रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है आप सबकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है जी, जो बीमार हैं अल्लाह पाक उनको सेहत कामला अता करे और जो बे औलाद है अल्लाह पाक उनको नेक और सालिह औलाद नसीब करे। सब कमेंट बॉक्स में आमीन लिख दो। तो चलते हैं जी बैक टू स्टोरी की तरफ। और आप लोग काफ़ी इंटरेस्ट ले रहे हैं, मुझे भी अच्छा लग रहा है। और पहले भी मैं आप लोगों को काफ़ी वीडियोस में बता चुकी हूँ, आज भी मैं आपको रियलाइज़ करवा दूँ कि असल में ये एक नावल स्टोरी है। तो नावल स्टोरी आपको पता है उसमें काफ़ी लंबी होती है, पूरी मेरे हाल 200-300 पेज की पूरी एक स्टोरी कई दफ़ा हो जाती है। तो इस वजह से मैं आपको इस तरह सुना रही हूँ, क्योंकि अगर आप उस ईमान की स्टोरी का पूरा अगर नहीं समझोगे कि वो कौन है क्या है तो फिर क्या फ़ायदा। ये बात मैं पहले भी बता चुकी हूँ। तो चले जी, स्टोरी जहाँ से हमने रोकी थी वहीं से शुरू करते हैं कि अब ईमान के सामने ये था कि वो पैसे किस तरह पहुँचाए उस तक, क्योंकि ऑलरेडी वो झूठ बोल चुकी थी 2 दफ़ा, भाई से भी और अपने ससुराल में भी। फिर क्योंकि उस वक्त जब उसने बात की थी उस वक्त उस शख्स से ये भी बात तय ना पाई थी कि अगर पैसे आते हैं तो किस तरह वो उस तक पहुंचाती है या वो किस तरह लेगा इससे। तो फिर ईमान वापस जाती है अपने घर। जब मैं घर पहुंचती हूं तो घर पहुंच के फिर मेरे यही होता है कि मैं जाके अपना सेट दिखाती हूँ फौरी तौर पे अपनी सास को, अपनी नंदों को, कि जो सेट मेरी अम्मी ने मेरे लिए पसंद किया था। और मैं उनको बताती हूँ कि ये वो सेट है और मुझे पसंद लगा, मुझे अच्छा लगा, मैं ले आई हूँ। मुझे नहीं पता था उसका डिज़ाइन किस तरह का है, ना ही मैंने उस पर तवज्जो दी और ना ही मैंने उसे गौर से देखा था। मैं उनके हवाले वो सेट करके अपने कमरे की तरफ हो लेती हूँ। वो आराम से सेट की तरफ होती हैं, आपस में बातें कर रही होती हैं, उसे उठा के देख रही होती है कितना प्यारा है, कितना भारी सेट है, क्योंकि 5 लाख का वो भी सेट होता है। वो भी सेट इस कदर छोटा नहीं होता, अच्छा खासा सेट होता है। तो बाकी 10 लाख मेरे बैग में थे। मैं वापस ऊपर अपने कमरे की तरफ जाती हूँ। कमरे में जाकर मैंने वापस कॉल लगाया उस शख्स को और कॉल करके मैंने उसे बताया कि मैंने 10 लाख का अरेंज कर लिया, अब किस तरह आप पैसे मेरे से लोगे। मैंने उसे ये भी बताया कि क्योंकि तुमने बताया था कि पैसों का अरेंज जिस तरह भी मैं करूं किसी को मैं शेयर ना करूं कि आखिरकार मेरी ज़िंदगी में चल क्या रहा है या मेरे हस्बैंड के साथ हुआ क्या है। तो अब अगर मैं पैसे देने के लिए दोबारा बाहर निकलती हूँ या कोई बहाना फिर से करती हूँ तो लोग शक में पड़ जाएंगे। लेकिन वो शख्स मेरी ये बात सुनकर मुझे तसल्ली देता है कि आप फ़िक्र ना करें, मैं आपसे पैसे खुद उठवा लेता हूँ। आप मुझे अपने घर का एड्रेस बताएं और मुझे बताएं कि आप किस तरह दरवाजे तक आ सकती है, सारा सीन। मैं ये सोचने लगी कि इतनी बड़ी रकम मैं किसी के भी हैंड ओवर कैसे कर दूँ, किस तरह मैं दे दूँ। तो दूसरी तरफ उस शख्स ने कहा, आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें कि ऐसा वैसा आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। शायद वो मेरी अंदर तक की बात समझ रहा था कि मैं क्या सोच रही हूँ, मेरे दिमाग में क्या चल रहा है। मैं उसकी ये बात सुन के हैरान हुई कि उसको किस तरह पता है कि मैं सोच क्या रही हूँ। शायद ये उसका रोज़मर्रा का काम था या वो पहले भी इस तरह के काम कर चुका था, जो उसे आइडिया था कि मेरी इस बात से अगले बंदे के रवैये पे क्या असरात क्या होते हैं उसके, या उसको क्या सोच आती है। तो खैर उसने मुझे खुद ही बोला कि आप फ़िक्र ना करें, आप ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि इतनी बड़ी रकम आपकी कहीं वेस्ट होती है। आप फ़िक्र ना करें, आपके हस्बैंड को कुछ भी नहीं होने दूंगा। मैं जैसे ही कोई अरेंज करता हूँ तो आपको दोबारा कॉल बैक करता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह पैसे बाहर पहुँचाएँगी। मैं उसके कॉल का इंतज़ार करने लगती हूँ और मैं अपना एड्रेस भी उसको बता देती हूँ। तो तकरीबन आधा पौना घंटा गुजरता है, उसका दोबारा से फ़ोन आता है और वो मुझे बताता है कि एक मोटर बाइक वाला आपके दरवाजे के बाहर नीचे खड़ा है। अगर आप नीचे जा सकती हैं तो बेहतर, नहीं तो ऊपर से ही आप बैग नीचे फेंक दें, वो पकड़ लेगा। तो मैं उसे बोलती हूँ कि बारिश है, अगर पैसे नीचे गिर जाते हैं बैग तो बैग गंदा हो जाता है, उसकी वजह से पैसे भी गंदे हो जाएंगे। उसने कहा, आप फ़िक्र ना करें, आप पहले देखिए, अगर आप नीचे से पकड़ा सकती है तो बेहतर है, नहीं पकड़ा सकती तो फ़िक्र ना करें, आप फेंक दे, वो उठा लेगा।
میں نیچے جانے کی کنڈیشن میں نہیں ہوتی ہوں نیچے، کیونکہ بیٹھے ہوئے ہوں گے لوگ، پھر میرے سے سوال ہوگا یہ بیگ میں پیسے کو کہاں سے آئے، کیا حساب کتاب ہے، یہ کس کو دے رہی ہو سارا کچھ۔ میں نے اسے بولا کہ میں اوپر سے ہی پھینکتی ہوں پیسے۔ میں نے ایک عام شاپر سا لیا، اس میں ڈالے پیسے، اور پیسے ڈال کے میں نے اس شخص کو اشارہ کر کے اس کی طرف پھینک دیے۔ اس وقت مجھے تھوڑا شاید سوچنا چاہیے تھا یا کیا، لیکن مجھے یہی تھا کہ مجھے میرے ہسبینڈ کو بچانا ہے کسی نہ کسی طریقے سے۔ پیسے میں نے پھینکے اور میں نے واپس فون پہ اس سے بتایا کہ پیسے میں نے نیچے پھینک دیے ہیں، وہ شخص اٹھا کے بائک پہ بیٹھ کے جا چکا ہے۔ اس نے مجھے تسلی دی کہ دیکھیے سسٹر، اب بالکل پریشان نہ ہوں، اب آپ کے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں ہوتا، میں ابھی جاتا ہوں ان کے پاس اور آپ کی بات کرواتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے فون کاٹ دیا، اور میں اسی انتظار میں تھی کہ ابھی وہ فون کرے گا، ابھی وہ فون کرے گا۔ خیر آدھا پونا گھنٹہ گزرا، مجھے کوئی کال نہ آئی۔ جب میں نے دوبارہ اس کو کال کی تو رنگ تو جا رہی تھی، لیکن اس نے فون نہ اٹھایا۔ پھر میرے دماغ میں 100 سوال 100 جواب آئے۔ آخر کار میں نے یہی فیصلہ کیا کہ میں نیچے جا کے سب کے ساتھ بیٹھتی ہوں، سب کو دیکھتی ہوں کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے، میں اپنا تھوڑا ٹائم اس طرف لگاتی ہوں، اور میں ساتھ اپنا فون بھی نیچے لے جاتی ہوں۔ نیچے جا کے میں سب میں بیٹھتی ہوں، اپنا ٹائم گزارنے کی کوشش کرتی ہوں، لیکن بار بار میری نظر میرے فون پہ تھی۔ آخر کار اتنا ٹائم گزر جاتا ہے جس میں میرے گھر والوں کو ہوتی ہے کہ اب بھی فون آئے گا، کہ وہ پہنچ گیا، اب بھی فون آئے گا، اور میں دل میں سوچ رہی ہوں میری ان سے بات نہیں ہو پا رہی، کیا حساب ہے۔ 10-15 منٹ گزرتے ہیں، میرے ہسبینڈ کا فون آ جاتا ہے میرے سسر کے فون پہ۔ وہ خوشی خوشی فون پہ بتاتے ہیں کہ میں اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ چکا ہوں اور میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ لوگ بالکل پریشان مت ہوں، میری ایمان سے بات کروائیں۔ جب میں بات کرتی ہوں تو وہ بڑی خوشی خوشی بتاتے ہیں کہ میرا سفر بہت اچھا گزرا، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم کیسی ہو، اور بالکل پریشان نہ ہونا، اب میں یہاں پہنچ آیا ہوں۔ یہ درمیان میں جو 7-8 گھنٹے میرا فون بند رہا صرف سفر کی وجہ سے، انشاءاللہ اب ڈیلی بات ہوا کرے گی۔ میں ان سے سوال کافی سارے کرنا چاہتی تھی، اور مجھے امید نہ تھی کہ میں نے اب بھی پیسے پے کیے ہیں، اب بھی یہ باہر کیسے جا سکتے ہیں، لیکن اس وقت سب کے سامنے میں کوئی سوال جواب نہ کر سکتی تھی۔ میں پیسوں کے بارے میں سوچ رہی تھی، اس شخص کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ میں نے ان سے بات کی، اٹھ کے فوراً میں اپنے کمرے میں گئی اور اس شخص کو کال لگانے کی کوشش کی۔ اب مجھے یہ جواب آ رہا تھا کہ آپ کا مطلوبہ نمبر فی الوقت بند ہے۔ اب میں کسی کو نہ بتا سکوں نہ کچھ کر سکوں کہ آخر ہوا کیا ہے۔ اگر میرے ہسبینڈ واقعی کسٹم والوں کے پاس ہوتے تو وہ دوسرے ملک پہنچتے کیسے؟ ان کو تو پولیس نے پکڑا ہوا تھا۔ یہ ساری چیزیں سوچ رہی تھی کہ آخر میرے ساتھ ہوا کیا ہے، کسی شخص نے میرے ساتھ اتنا بڑا اسکیم کیا تو کیا کیسے۔ میں سمجھ چکی تھی یہ سارا کچھ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے، اور اس دھوکے کے چکر میں اتنی بڑی رقم اپنے ہاتھوں سے گوا بیٹھی ہوں، میں کسی کے ساتھ شیئر بھی نہیں کر سکتی تھی۔ تو آج کی ویڈیو یہیں تک ہے، کل کی ویڈیو میں مزید آگے بات کریں گے، اور کیونکہ چھوٹی سی ویڈیو ہوتی ہے میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ میں کم سے کم الفاظ کا استعمال کروں، کم سے کم سٹوری کو بڑھانے کی کوشش کروں، لیکن تھوڑی تھوڑی بڑھتی ہے۔ تو کل کی ویڈیو میں لازمی دیکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ لازمی کر دیں۔ اللہ حافظ۔